अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरत उन्निसा आयत नंबर 11 तक हमने पढ़ा था। आज हम आगे से पढ़ते हैं, तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलकुम निस्फ़ु मा तरक अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन्ना वलद। वलकुम, वाव को अदा करते हुए होंठों को गोल करना है। मीम साकिन का इज़हार है। निस, सौद को मोटा अदा करेंगे। मा अलिफ मद्दा है। तग़, रा को मोटा करेंगे, दोनों को बारीक बाकी। अज़, जा को ज़ोर से सख्ती से सीटी की आवाज़ के साथ जा को अदा करेंगे। वा मद असली है। जो कुम, मीम साकिन का इज़हार है। इल्लम, नून साकिन का इदगाम बिला गुन्ना है, गुन्ना नहीं करेंगे। लम, मीम साकिन का इज़हार है। यकुल्लहुन्ना वलद, यहाँ नून साकिन का इदगाम है लेकिन बिला गुन्ना है। यहाँ नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। वलद, दाल पे क़लक़ला करेंगे। वक्फ़ की सूरत में क़लक़ला को खूब वाज़े करेंगे। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का यहाँ बारीक इख्फ़ा होगा। फ़इन कान लहुन्ना वलदुन फ़लकुमुर्रुबु मिम्मा तरक्न। फ़इन, नून साकिन का बारीक इख्फ़ा है। का अलिफ मद्दा है। नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। फलक वलदुन, यहाँ नून तनवीन का बारीक इख्फ़ा है। फ़लकुमुर्रुबु, रा को मोटा अदा करेंगे। मिम्मा, मीम मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। मा अलिफ मद्दा है। तरक्न, रा को मोटा अदा करेंगे। वक्फ़न नून भी साकिन हो जाएगी, काफ भी साकिन है। दोनों की आवाज़ जो है वो दोनों को साकिन करेंगे, दोनों की आवाज़ महसूस होगी। ठीक है। तरक्न मिन बअदि वसिय्यतिन यूसीन बिहा औ दैन। यहाँ नून साकिन का इक़लाब है। नून को मीम से बदल के पढ़ेंगे गुन्ने के साथ। बादी वसिय्य, सौद को मोटा अदा करेंगे। ती, यहाँ नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना है। यू व मद्दा है। सी, सौद को मोटा अदा करेंगे। या मद्दा है। बिहा औ, हा पे जो मद है ये मद्दे जायज़ है। औ वव लीन है। दैया लीन है। वक्फन बड़ी मद के साथ भी पढ़ सकते हैं। वलहुन्ना रुबउ मिम्मा तरक्तुम इल्लम यकुल लकुम वलद। नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। रा को मोटा अदा करेंगे। रा को मोटा अदा करेंगे, रा के ऊपर पेश है। यहाँ मीम मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। मा अलिफ मद्दा है। अच्छा, तरक्तुम, रा को मोटा अदा करेंगे। मीम साकिन का यहाँ इज़हार है। इल्लम, नून साकिन का इदगाम बिला गुन्ना। मीम साकिन का इज़हार, यहाँ नून साकिन का इदगाम बिला गुन्ना। ठीक है। यहाँ मीम साकिन का फिर इज़हार है। वलद, दाल पे वक्फ़न क़लक़ला करेंगे, क़लक़ला को वाज़े करेंगे। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का बारीक इख्फ़ा होगा। फ़इन कान लकुम वलदुन फ़लहुन्ना थुमुनु मिम्मा तरक्तुम। नून साकिन का बारीक इख्फ़ा है। का अलिफ मद्दा है। लकुम, मीम साकिन का इज़हार है। वलदुन, नून तनवीन का बारीक इख्फ़ा है। फ़लहुन, नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। नथुमुनु, ता को नरम अदा करेंगे। मिम्मा, मीम मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। अलिफ मद्दा है। तरक, रा को मोटा अदा करेंगे। तुम, यहाँ मीम साकिन को जब मिला के पढ़ेंगे तो इदगाम होगा। ठीक है। इदगाम, मीम साकिन का इदगाम होगा। मिन बअदि वसिय्यतिन तूसून बिहा औ दैन। नून साकिन का इक़लाब है। नून को मीम से बदल देंगे गुन्ने के साथ। वसिय्यतिन, सौद को मोटा अदा करेंगे। यहाँ नून तनवीन का बारीक इख्फ़ा है। तू व मद्दा है। सू, सौद को मोटा अदा करेंगे। व मद्दा है। बिहा औ, यहाँ अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलिमा के शुरू में है। मद्दे जायज़ होगी। ववलीन है। दैया लीन है। वक्फ़न बड़ी मद के साथ भी पढ़ सकते हैं। इससे पहले मैं अपनी वीडियो में बता चुका हूँ कि हुरूफ़ लीन को कब लंबा पढ़ेंगे और क्या उसकी सूरतें बनती हैं।
وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوِ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ. نون ساکن کا باریک اخفا ہے، کا الف مدہ ہے، غ کو موٹا ادا کریں گے، لوئیں نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، یوغث سا کو نرم ادا کریں، کلالتن یہاں مد اصلی ہے، نون تنوین کا اظہار ہے، اویم میم ساکن کا اظہار ہے، را کو موٹا ادا کریں گے، اتوں یہاں نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، وَلَهُ اخ یہاں مد جائز ہے، نون تنوین کا اظہار ہے، او وولین ہے، اخت نون تنوین کا باریک اخفا ہے، فَلِكُلِّ وا مد اصلی ہے، حِدِم نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، من نون ساکن کا اظہار ہے، هُمَ السُّدُسُ سین کو باریک سیٹی سے ادا کریں گے. فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ. نون ساکن کا باریک اخفا ہے، کا الف مدہ ہے، نو پہ مد جائز ہے، اکثر را کو موٹا ادا کریں گے، نون ساکن کا باریک اخفا ہے، میم ساکن کا اظہار ہے، شغا را کو موٹا ادا کریں گے، کاف پہ جو مد ہے مد واجب ہے، فی الثلث سا کو نرم ادا کریں گے، من بعد وصیۃ یوصی بها او دین غیر مضار. نون ساکن کا اقلاب ہے، نون کو میم سے بدل دیں گے، صاد کو موٹا ادا کریں گے، نون تنوین کا یہاں ادغام مع الغنہ ہے، یو مدہ ہے، صاد کو موٹا ادا کریں گے، مد اصلی ہے، بہا ہا پہ مد جائز ہے، او وولین ہے، دیا لین ہے، نن نون تنوین کا اظہار ہے، غی غین کو موٹا ادا کریں گے، یا لین ہے، را کو موٹا ادا کریں گے، واد کو موٹا ادا کریں گے. یہ جو مد ہے یہ مد لازم ہے، ٹھیک ہے، حروف مدہ کے بعد تشدید آ جائے تو وہاں مد لازم ہوتی ہے، جس کی مقدار 5 سے 6 الف کے برابر ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد را مشدد پہ وقف بھی ہم نے کرنا ہے، تو 2 حرف کی دیر لگا کر وقف کرتے ہیں مشدد حرف پر، مضار، ٹھیک ہے. را کو موٹا ادا کریں گے وقفاً، ملانے کی صورت میں را باریک ہوگی اور نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہوگا. وصیۃ من اللہ، صاد کو موٹا ادا کریں گے، نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے، لفظ اللہ کو موٹا ادا کریں گے. واللہ علیم حلیم، لفظ اللہ کو موٹا ادا کریں گے، اس سے پہلے زبر ہے، علی لی یا مدہ ہے، من نون تنوین کا اظہار ہے، حلی لی یا مدہ ہے. اچھا وقفاً بڑی مد کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، ملانے کی صورت میں نون تنوین کا باریک اخفا ہوگا. تلک حدود اللہ، دوا مدہ ہے، لفظ اللہ کو موٹا ادا کریں گے، اس سے پہلے حرف پر پیش ہے اور بڑی مد کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا. نون ساکن کا ادغام مع الغنہ ہے، یطع اللہ، لفظ اللہ کو موٹا نہیں پڑھیں گے، لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے، اس سے پہلے زیر ہے، ٹھیک ہے. وغا را کو موٹا ادا کریں گے، سو لہو سین کو باریک سیٹی سے وا مدہ ہے، ہو مد اصلی ہے، ید دال پہ قلقلہ کریں گے، خل خا کو موٹا ادا کریں گے، جن نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے، نا مد اصلی ہے، تین نون تنوین کا باریک اخفا ہے، تج جیم کو ہلا کے پڑھیں گے، ری را کو باریک یا مدہ ہے، می نون ساکن کا باریک اخفا ہے، تحتها الانہار، یہاں نون ساکن کا اظہار ہے، غنہ نہیں کریں گے، ہا الف مدہ کے برابر مد اصلی ہے، کھڑی زبر، را کو موٹا ادا کریں گے، خا کو موٹا ادا کریں گے، مد اصلی ہے، دی یا مدہ ہے، فی یا مدہ ہے، ہا الف مدہ ہے، وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، ذا مد اصلی ہے، فو وولین ہے، ذل زا کو سیٹی سے سختی سے، عظیم وا کو نرم ادا کریں گے اور موٹا ادا کریں گے، اور یہ یا مدہ ہے، وقفاً بڑی مد کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. تو یہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے، اب مکمل تلاوت سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
वलकुम निस्फ़ु मा तरक अज़वाजुकुम इल्लम यकुल लहुन्न वलद फ़इन कान लहुन्न वलदुन फ़लकुमुर रुबउ मिम्मा तरक मिन बअदि वसिय्यतिन यूसीन बिहा औ दैन वलहुन्न रुबउ मिम्मा तरक्तुम इल्लम यकुल लकुम वलद। मिलाने की सूरत में अगर इसको मिलाते हैं इससे तो नून तनवीन का इदगाम होगा, ठीक है, माल गुन्ना। फ़इन कान लकुम वलदुन फ़लहुन्न थुमुनु मिम्मा तरक्तुम मिन बअदि वसिय्यतिन तूसून बिहा औ दैन, यहाँ भी इदगाम। वइन कान रजुलुन यूरथु कलालतन अव इम्रअतुन वलहु अखुन औ उख्तुन फलिकुल्लि वाहिदिन मिनहुमा अस्सुदुस फ़इन कानू अक्थर मिन ज़ालिक फ़हुम शुरकाउ फ़िस्सुलुस मिन बअदि वसिय्यतिन यूसा बिहा औ दैनिन गैर मुज़ार वसिय्यतन मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हलीम। तिल्क हुदूदुल्लाह वमन युतिइल्लाह वरसूलहु युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु खालिदीन फीहा वज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम। तो यहाँ तक आज हमने पढ़ा है, आयत नंबर 13 तक। इंशाअल्लाह ताला आगे हम अगले सबक में पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।